वतन के बेटे कौम का फख्र है। बहादुर सपूतों ने सैलाब में घिरे अपने हमवतनों को बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी। पाक फौज के हेलीकॉप्टर के अलमनाक हादसे में कोर कमांडर कोयटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली, डीजी पाकिस्तान कोस्ट गार्ड मेजर जनरल अमजद हनीफ समेत 6 अफराद शहीद हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का हेलीकॉप्टर हादसे पर गहरे अफसोस का इजहार। शोहदा को खिराज अकीदत पेश। शहीद नायक मुदस्सिर फयाज की शकरगढ़ में पूरे फौजी एजाज के साथ तदफीन। नमाज जनाजा में सिविल और फौजी हुक्काम की शिरकत। शहीद के अजीज व अकारिब समेत लोगों की कसीर तादाद शरीक हुई। फौज के चाको चौबंद दस्ते की शहीद को सलामी। नायक मुदस्सिर फयाज लसपेला में हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हुए थे। फॉरेन फंडिंग पर तब तक बात करेंगे जब तक इमरान खान अपने अंजाम को नहीं पहुंचता। इमरान खान जो गलत काम खुद करते हैं वही इल्जाम दूसरों पर लगा देते हैं। 4 साल में मईशत को वेंटिलेटर पर पहुंचा दिया गया, एक भी मंसूबा शुरू नहीं किया गया। फॉरेन फंडिंग के मामले पर 2 कमेटियां बनाई हैं। कमेटियां देखेंगी कि फॉरेन फंडिंग के मामले पर कानून और आइन क्या कहता है। वफाकी वजीर रेलवे और हवाबाजी ख्वाजा साद रफीक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। खुद को ईमानदार कहने वाला मनी लॉन्ड्रिंग के घिनौने जुर्म में पकड़ा गया। गैर मुल्की एजेंडे पर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाला बेनकाब हो चुका। ममनुआ फंडिंग केस में तमाम सबूत और हक़ाइक़ दुनिया के सामने आ गए। कौम इमरान नियाज़ी की फैलाई गई तबाही का नोटिस ले। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स में 425 पॉइंट से जायद का इजाफा। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स 40,614 पर पहुंच गया। अहले ईमान के लिए एक नहायत खुशगवार खबर। सऊदी हुकूमत ने खाने काबा और हजर अस्वद को हाथ लगाने, बोसा देने और हतीम में नमाज की अदायगी पर आयद पाबंदी खत्म कर दी। ये पाबंदियां 2.5 साल कोरोना वबा के बायस आयद की गई थी। स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरा ताइवान के बाद अमेरिका और चीन के दरमियान कशीदगी में मजीद इजाफा। चीन की वजारत खारजा की नैन्सी पेलोसी के दौरे की शदीद मजम्मत, एक चाइना उसूल की संगीन खिलाफ वर्जी करार दे दिया। 21 चीनी एयरक्राफ्ट ताइवान की फजाई दिफाई शनाख्ती जोन में दाखिल हो गए। अमेरिका चीन फौजी तसादुम नहीं चाहता। तर्जुमान कौमी सलामती जॉन कर्बी। पाकिस्तान चीन की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की हिमायत करता है। ताइवान की सूरत हाल के इलाकाई अमन व इस्तेहकाम पर संगीन असरात मुरतब होंगे। दुनिया पहले ही यूक्रेन के तनाज़े के बायस सलामती की नाजुक सूरत हाल से दो चार है। एक और बहरान की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। तर्जुमान दफ्तर खारजा आसिम इफ्तिखार। मुल्क में कोरोना वायरस के बायस मजीद 9 अफराद जान बहक। 706 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 3.85% रिकॉर्ड। वायरस से मुतासरा 160 अफराद की हालत तशवीशनाक। कौमी इदारे सेहत। यौम आज़ादी शायान शान तरीके से मनाने के लिए तैयारियां जोरों शोर से जारी। वतन अजीज की आज़ादी करोड़ों मुसलमानों के ख्वाबों की ताबीर। इस अजीम ममलकत को दुनिया में उरूज दिलाने के लिए हर पाकिस्तानी पुरअज़्म। मौशी मैदान में तरक्की हमारी आने वाली नस्लों के मजबूत मुस्तकबिल की ज़ामिन है। भारत में खाम तेल की दरामद में इजाफा। गुज़िश्ता माह में तिजारती खसारे 3 गुना बढ़ गया। खसारा 31 अरब डॉलर तक पहुंच गया। जुलाई में बरामदात में भी 0.76% की गिरावट। गुज़िश्ता 17 माह के दौरान बरामदात में ये पहली गिरावट है। बांग्लादेश में करेंसी टका की कदर में कमी पर काबू पाने के लिए मनी चेंजर्स के खिलाफ क्रैकडाउन। डॉलर की कमी के बायस बांग्लादेश की पुरतायुश अशिया की दरामद पर पाबंदी। शरह मुबादला में साज-बाज पर मरकजी बैंक की जानिब से 5 मनी चेंजर्स के लाइसेंस मुअत्तल। 42 को नोटिस जारी।
एक बरस में टका की कदर डॉलर के मुकाबले में 10% कम हो चुकी। अमेरिका का मशरकी एशियाई मुल्कों में ईरानी तेल की फरोख्त का इल्जाम। चीन, हांगकांग, मुत्तहिदा अरब अमारात और सिंगापुर की कंपनियों पर पाबंदियों का ऐलान। जब तक ईरान अपने वादों पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं करता, ईरानी पेट्रोलियम की गैर कानूनी फरोख्त पर पाबंदी नाफिज करते रहेंगे। नायब वजीर अमरीकी महकमा खजाना ब्रायन नेल्सन। दौरा नेदरलैंड्स और ACC T20 एशिया कप के लिए कौमी स्क्वाड्स का ऐलान। नेदरलैंड्स के खिलाफ 3 मैचेस के लिए 16 खिलाड़ियों का इंतखाब। ACC T20 एशिया कप के लिए 15 खिलाड़ियों को स्क्वाड में शामिल किया गया। एशिया कप क्रिकेट 27 अगस्त से 11 सितंबर तक दुबई में और शारजा में खेला जाएगा। पाकिस्तान और भारत की टीमें 28 अगस्त को दुबई में होंगी मद्दे मुकाबिल। सत्रह साल बाद इंग्लैंड क्रिकेट टीम का दौरा पाकिस्तान, शेड्यूल जारी। 7 T20 मैचेस की सीरीज 20 सितंबर से 2 अक्टूबर तक खेली जाएगी। मैचेस कराची और लाहौर में होंगे। इंग्लिश टीम दिसंबर में 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज खेलने के लिए दोबारा पाकिस्तान आएगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज से दिन 12 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूँ हुमा मलिक और मैं हूँ शाहिद नसीम। अहम खबरें आपने मुलाहिजा की, खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। नाज़रीन, वतन के बेटे कौम का फख्र है। बहादुर सपूतों ने सैलाब में घिरे अपने हमवतनों को बचाने के लिए अपनी जानें तक कुर्बान कर दी। पाक फौज के हेलीकॉप्टर के अलमनाक हादसे में कोर कमांडर कोयटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली, डीजी पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स मेजर जनरल अमजद हनीफ समेत 6 अफराद शहीद हो गए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने हेलीकॉप्टर हादसे पर गहरे अफसोस का इजहार करते हुए शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया है। आसिम रिजवान की रिपोर्ट देखिए। लहू की दस्तक से आ जगाया, नकद है सारा न कुछ बकाया, के तेरी राहों में या। DG ISPR के मुताबिक लापता होने वाला पाकिस्तान आर्मी एविएशन का हेलीकॉप्टर खराब मौसम के बाइस लसबेला में हादसे का शिकार हुआ। अंधोना अक्सानहे में हेलीकॉप्टर में सवार 12 कोर के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली अपने दीगर हम सफरों डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान कोस्ट गार्ड मेजर जनरल अमजद हनीफ, कमांडर इंजीनियर्स 12 कोर ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद, हेलीकॉप्टर के पायलट मेजर सईद अहमद, को पायलट मेजर मोहम्मद तलहा मन्नान और क्रू चीफ नाइक मुदस्सर फयाज शहीद हो गए। हादसे का शिकार होने वाले हेलीकॉप्टर का गुज़श्ता रोज एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से रब्ता मुनक़ते हुआ था, जिसके बाद हेलीकॉप्टर की तलाश और रेस्क्यू ऑपरेशन का आगाज किया गया। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद सैलाब से मुतासरा इलाकों में रिलीफ ऑपरेशंस की निगरानी कर रहे थे। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक हेलीकॉप्टर खराब मौसम के बाइस हादसे का शिकार हुआ। 12 कोर के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद को दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में गैर मामूली बहादुरी का मुजाहरा करने पर 2 बार तमग़े बिसालत से भी नवाजा जा चुका है। लाहौर से ताल्लुक रखने वाले शहीद लेफ्टिनेंट जनरल के पसमानदगान में 2 बेटे और 1 बेटी शामिल है। उन्होंने मार्च 1989 में पाक फौज की 6 आजाद कश्मीर रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया और 33 साल पाक फौज में खिदमत अंजाम दी। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद ने अपने अस्करी कैरियर के दौरान कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा की कमान भी की। हादसे में शहीद होने वाले दूसरे सीनियर अफसर कमांडर पाकिस्तान कोस्ट गार्ड मेजर जनरल अमजद हनीफ का ताल्लुक आजाद कश्मीर के इलाके रावलाकोट से था। 2 बेटों और 1 बेटी के वालिद मेजर जनरल अमजद हनीफ ने अप्रैल 1994 में पाक फौज की 19 आजाद कश्मीर रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया और 29 साल पाक फौज में अस्करी खिदमत अंजाम दी। हादसे का शिकार होने वाले हेलीकॉप्टर में तीसरे सीनियर फौजी अफसर कमांडर इंजीनियर्स 12 कोर ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद भी सवार थे, जिनका ताल्लुक फैसलाबाद से है। 3 बेटियों और 3 बेटों के वालिद ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद ने 1994 में 20 इंजीनियर्स में शमूलियत इख्तियार की और 29 साल पाक फौज से वाबस्ता रहे। ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद शहीद ने ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब के दौरान बारूदी सुरंगों की क्लियरेंस और दीगर धमाका खेज मवाद बरामद करने की हसास जिम्मेदारी निभाई। हालिया दिनों ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद शहीद कमांडर इंजीनियर्स 12 कोर की हैसियत से बलूचिस्तान के सैलाब
सैलाब से मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन की कमान कर रहे थे। हेलीकॉप्टर के पायलट मेजर सईद शहीद का ताल्लुक लाड़काना से था। शहीद शादीशुदा और एक बेटे और बेटी के वालिद थे। को पायलट मेजर मोहम्मद तलहा मन्नान शहीद सोगवारान में 2 बेटे शामिल हैं, जबकि हादसे का शिकार होने वाले हेलीकॉप्टर के क्रू चीफ नाइक मुदस्सर फैयाज का ताल्लुक नारोवाल से था। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से टेलीफोन पर राब्ता करके बलूचिस्तान में हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले फौजी अफसरान और जवानों की शहादत पर गहरे रंज और गम का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने उनके लिए बुलंदी दर्जात की दुआ की और उनके अहले खाना के लिए इजहार हमदर्दी किया। सदर मुमलिकत ने मुल्क कौम के लिए शोहदा की खिदमत को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि कौम के फर्शनास बेटे बलूचिस्तान में सैलाब से मुतल्लिक इमदादी कामों में मसरूफ थे और उन्होंने अपने फर्ज की अदायगी और कौम की खिदमत के लिए इंतहाई जाँ फिशानी, मेहनत और लगन से काम करते हुए जामे शहादत नोश किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सदर मुमलिकत को बताया कि इमदादी सरगर्मियों के दौरान खराब मौसम की वजह से हद निगाह कम हुई, जिसकी वजह से हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आया। आर्मी चीफ ने मजीद कहा कि हेलीकॉप्टर का मलबा हासिल कर लिया गया है। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने ताज़ियती बयान में कहा कि वतन के ये बेटे कौम का फख्र हैं, जिन्होंने अपनी जानें सैलाब में घिरे अपने हम वतनों की जानें बचाने के लिए कुर्बान की। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली और उनके साथी इंसानियत की खिदमत और फर्ज की बजा आवरी की रोशन मिसाल हैं। वज़ीर आज़म ने शोहदा के अहले खाना से दिली हमदर्दी और ताज़ियत करते हुए कहा कि पूरी कौम शोहदा के अहले खाना के गम में शरीक है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी फ्लड रिलीफ के दौरान शहीद होने वाले पाक फौज के अफसरान और सिपाही के लवाहिकीन से इजहार अफसोस किया। उनका मजीद कहना था कि पाक फौज के अफसरान और सिपाही ने इमदादी सरगर्मियों की इंजाम दही के दौरान जामे शहादत नोश किया। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, वफाकी काबीना के अरकान, सियासी रहनुमाओं, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान के वज़राए आला और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास ने भी हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया और शोहदा के बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने अपने ताज़ियती पैगाम में कहा कि अफसोसनाक हेलीकॉप्टर हादसा में शहीद होने वाले पाक फौज के सीनियर ऑफिसर्स और जवानों की शहादत पर दिल इंतहाई रंजीदा और दुखी है। वतन और फराइज की राह में जानों पर खेल जाने वाले कौम के हीरोज को हम सब का सलाम। अल्लाह ताला शोहदा के दर्जात बुलंद फरमाए और उनके प्यारों को सब्र अता फरमाए, आमीन। के तेरी राहों आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। बलूचिस्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी कार्रवाइयों के दौरान हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले नायक मुदस्सिर फयाज की पूरे फौजी एजाज के साथ शकरगढ़ में तदफीन कर दी गई। नमाज जनाजा में पाक फौज के आला अफसरान और जवानों समेत सिविल हुकाम और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर फौज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। शुरका ने अल्लाहु अकबर, पाकिस्तान और पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए। नाज़रीन, इस्लामाबाद में पीडीएम और हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जमातों के सरबराही इजलास में हेलीकॉप्टर हादसे में लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली और पाक फौज के दीगर अफसरान की शहादत पर गहरे रंज और अफसोस का इजहार किया गया। इजलास में शहदा के दर्जात की बुलंदी और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, पीडीएमए के सरबरा मौलाना फजल रहमान, चेयरमैन पीपीपी बिलावल भुट्टो ज़रदारी, नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज, एमक्यूएम, मुस्लिम लीग क़ाफ, अवामी नेशनल पार्टी, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी और दीगर इत्तेहादी जमातों के कायदीन ने शिरकत की। शुरका ने कहा कि सैलाब ज़दगान की मदद करते हुए कौम के बहादुर सपूतों ने शहादत का अजीम रुतबा पाया है। पूरी कौम उन्हें खिराज अकीदत पेश करती है। पीडीएम और हुकूमती इत्तेहादी जमातों के इस इजलास में मजमूई मुल्क की सूरत हाल पर भी गौर हुआ। वफाकी वजीर रेलवे और हवाबाजी ख्वाजा साद रफीक ने कहा है कि फॉरेन फंडिंग पर तब तक बात करेंगे जब तक इमरान खान अपने अंजाम को नहीं पहुंचता। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान जो गलत काम खुद करते हैं वही इल्ज़ाम दूसरों पर लगाते हैं। 4 साल में मईशत को वेंटिलेटर पर पहुंचा दिया गया, एक भी मंसूबा शुरू नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि फॉरेन फंडिंग के मामले पर 2 कमेटियां बनाई हैं। कमेटियां देखेंगी कि फॉरेन फंडिंग के मामले पर कानून और आइन क्या कहता है। अहम तरीन सवाल ये पैदा हुआ है कि इमरान खान और उसका गिरोह किन के मुफादात के लिए काम कर रहे हैं। सी पैक को रोल बैक क्यों किया गया? पाकिस्तान की इकॉनमी को बचाने की कोशिश क्यों नहीं की गई? कश्मीर का जब सरेंडर हुआ तो हुकूमत पाकिस्तान ने जो इमरान की हुकूमत थी क्या किया और मुजरमाना खामोशी इख्तियार क्यों की? ये सवालात हैं। पाकिस्तान को दोस्त ममालिक से दूर क्यों किया? इन सारे सवालात के जवाब इमरान खान साहब आपने देने हैं, आपकी जमात ने देने हैं।
नाज़रीन, कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर राजा परवेज अशरफ की सदारत में जारी है और इजलास में कौमी एहतसाब ऑर्डिनेंस 1999 में मजीद तरमीम का बिल कौमी एहतसाब तरमीम 2022 कसरत राय से मंजूर कर दिया गया। ये बिल वज़ीर ममलकत कानून शहादत आवान ने ऐवान में पेश किया है। इजलास की मजीद तफसील जान लेते हैं अपने नुमाइंदे राना शहजादुस्सलाम से। राना शहजादुस्सलाम, बताइएगा अब तक की होने वाली कार्रवाई के हवाले से। राना शहजादुस्सलाम, बताइएगा इजलास की अब तक की क्या कार्रवाई हुई है। नाज़रीन, इस सवाल से आपको मजीद तफसील से भी आगाह करेंगे। आपको बताते चलें कि कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर राजा परवेज अशरफ की सदारत में इस वक्त जारी है और इजलास में कौमी एहतसाब ऑर्डिनेंस 1999 में मजीद तरमीम का बिल कौमी एहतसाब तरमीम 2022 कसरत राय से मंजूर कर दिया गया है। हमारे साथ हमारे लाइन पर नुमाइंदे हमारे मौजूद हैं, राना शहजादुस्सलाम, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। राना शहजादुस्सलाम, हमें इस इजलास और इसकी कार्रवाई के हवाले से मजीद अपडेट कीजिएगा। जी, इस वक्त कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर राजा परवेज अशरफ की सदारत में जारी है। इजलास के आगाज़ में आबी वसाइल के वफाकी वजीर सैयद खुर्शीद शाह ने तहरीक पेश की कि आज अहम कानून साजी होनी है, इसलिए वक्फा सवालात को ख़त्म कर दिया जाए। वफाकी वजीर आबी वसाइल की ये जो तहरीक है कसरत राय से मंजूर कर लेगी, जिसके बाद स्पीकर कौमी असम्बली ने जो अहम कानून साजी है, जिसमें अभी आपने जिक्र किया है कि कौमी एहतसाब आर्डीनेंस 1999 में मज़ीद तरमीम का बिल जो कौमी एहतसाब तरमीम 2022 कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। यह बिल वज़ीर ममलकत कानून शहादत आवान ने ऐवान में पेश किया। इसके अलावा अभी एक मज़ीद कानून भी मंजूर हुआ है, जिसकी मैं तफसील अपने नाज़रीन से शेयर करता चलूँ। ये है अशाते कानून पाकिस्तान, जो तरमीमी बिल 2022 है, ये भी अभी कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है। इस कानून के तहत जो अशाते कवानीन पाकिस्तान एक्ट 2016 में मज़ीद तरामीम की गई हैं, ये बिल भी जो वज़ीर ममलकत कानून है शहादत आवान, उन्होंने ऐवान में पेश किया है। इस मौके पर जो अपोजिशन के अरकान हैं मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली और गौस बख्श मेहर, उन्होंने नुक्ता एतराज़ पर कहा कि ये अहम कानून साजी है, तो ये 22 करोड़ आवाम के लिए कानून साजी की जा रही है। इस हवाले से अपोजिशन की राय का भी एहतराम किया जाए। तो जिस पर स्पीकर ने कहा कि बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, आप जो भी गुफ्तगू है, जो भी आपकी तजावीज़ हैं, हम उनको इस हवाले से ज़रूर ज़ेरे गौर लाएंगे। अभी इजलास जारी है, अभी मज़ीद इस हवाले से मुख्तलिफ जो कायमा कमेटियों की रिपोर्ट पेश की जा रही है। जी ठीक है, कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर राजा परवेज अशरफ की सदारत में जारी है। बहुत शुक्रिया राना शहजादुस्सलाम। नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि कायद मुस्लिम लीग नून में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कहते हैं कि फितना खान गैर मुल्की एजेंडे के तहत पाकिस्तान के हालात खराब कर रहा था। ममनुआ फंडिंग केस के फैसले ने उसके झूठ का पोल खोल दिया है। रिपोर्ट करेंगे अली गुल। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया। उन्होंने कहा कि हुकूमत कानून और आइन की रोशनी में फितना खान के खिलाफ फौरी एक्शन ले। ये हद होती है यार, नाइंसाफियों की, जुल्म की, ज्यादतियों की। तो मेरे खिलाफ जुल्म, ज्यादती, नाइंसाफी करते करते पाकिस्तान को डबो दिया, पाकिस्तान को नऊज़ुबिल्लाह तबाह बर्बाद कर दिया। आज पाकिस्तान को ऐसी जगह पे पहुंचा दिया है जहां पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करना मुश्किल हो रहा है। पाकिस्तान की इकोनॉमी का वो हाल पिछले 4 साल में कर दिया है कि इसको वेंटिलेटर पे लेकर ले आए हैं, और जिसको आज दोबारा सांस बहाल करना बड़ा इतना मुश्किल हो रहा है। लोगों की, बेचारों की महंगाई में कमर टूट गई है। 4 साल कमर तोड़ते जाते रहे, आज उसका तसलसल चल रहा है जो बंद होने का नाम ही नहीं लेता। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सब चीज़ें पाकिस्तान के साथ बहुत ज़्यादा, और मैं इस वक्त बड़े पुरजोर अल्फाज में हुकूमत को कहूँगा और फिर पाकिस्तान के जो है वो सियासी पार्टियों को भी कहूँगा कि अपना इसमें किरदार अदा करें। इस फितने की फितनाबाजी, शर्मगेजी को हम हमेशा के लिए ख़त्म करें। जो कानून और आइन के मुताबिक इसके खिलाफ एक्शन है वो फ़ौरन लें। मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि ममनुआ फंडिंग केस का फैसला 8 साल के बाद आया है। ममनुआ फंडिंग केस में तमाम सबूत और हक़ाइक़ कौम के सामने आ चुके हैं। उन्होंने कहा कि खुद को ईमानदार कहने वाला मनी लॉन्ड्रिंग में पकड़ा गया। इस तरह से इन्होंने पाकिस्तान से बाहर लोगों से, गैर मुल्कियों से पैसा लिया, तो जब गैर मुल्कियों से आप पैसा लेंगे तो फिर गैर मुल्की एजेंडा ही आप पाकिस्तान में नाफिज करेंगे ना। और उसका नतीजा आपने देख लिया कि पाकिस्तान की इकॉनमी तबाह, पाकिस्तान का मुआशरा तबाह, पाकिस्तान की सियासत तबाह करके रखती इस बंदे ने।
جو پاکستان کو اتنا اچھا ہم بنا رہے تھے, چلا رہے تھے, اکانومی بہتر ہو رہی تھی, دن بدن ترقی ہو رہی تھی, پاکستان ایک نیا خواب دیکھ رہا تھا, اس شخص نے آ کے اس کو چکنا چور کر دیا. یہ فوراً ایجنڈے پہ تھا, کوئی شک نہیں مجھے. اس رپورٹ کے بعد تو کوئی شک باقی رہ ہی نہیں گیا کہ یہ غیر ملکی ایجنڈا تھا جس کو یہ پاکستان کے اندر نافذ کرنے کی کوشش کر رہا تھا. قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف نے کہا کہ مجھے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نکالا گیا. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو قوم پر مسلط کرنے کے لیے مجھے اور مریم نواز کو سزا دی گئی. ایسی چیز پر مجھے نکال دیا گیا جو سمجھ میں نہ آنے والی ہے کہ بیٹے سے تنخواہ نہیں لی, تو اس پہ مجھے نکال دیا اور وزیر اعظم کی چھٹی کرا دی. تو یہ پاکستان کی تاریخ میں وہ بھی پہلا ایک واقعہ جو ہوا ہے. تو میں آپ سے, میں قوم سے بلکہ یہ میں گزارش کروں گا کہ قوم اس کا نوٹس لے. اس بندے نے جو پاکستان کے ساتھ ظلم کیا, پہلے تو اس کو جعلی صادق و امین کا سرٹیفکیٹ دیا, جعلی کاغذوں پہ دیا, اور پھر یہ بھی آڈیو کے اوپر ثاقب نثار صاحب آڈیو کلپس جنہوں نے نہیں سنا سن لیں کہ ثاقب نثار نے کہا کہ ہم نے مریم نواز کو اور نواز شریف کو سزا دینی ہے اور عمران خان کو لانا ہے, یہ ہمارا ایجنڈا ہے. ثاقب نثار صاحب نے حکم دیا نیب کورٹ کو کہ بھی آپ لوگ نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف مقدمہ جلد سے جلد نپٹائیں. قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف نے کہا کہ عمران خان ممنوعہ فنڈنگ سے پاکستان میں غیر ملکی ایجنڈا نافذ کر رہا تھا. پاکستان کو عمران خان کے شر سے بچانا ہوگا. علی گل, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال نے ادارہ شماریات اور وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کو معیشت کی روزمرہ کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کے لیے مؤثر ڈیش بورڈ تیار کرنے کی ہدایت کی ہے. اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت میں وفاقی وزیر نے کہا کہ معیشت سے متعلق ڈیش بورڈ کی تیاری سے پولیٹیکل لیڈرشپ اور متعلقہ وزارتوں کو ملکی معاشی پالیسیاں بنانے میں مدد ملے گی. احسن اقبال نے وزارت منصوبہ بندی کو انوویٹو سپورٹ فنڈ کے تحت قومی اہمیت کے جدید منصوبوں کو فروغ دینے کے لیے گول میز کانفرنس کے انعقاد کی بھی ہدایت کی. وزیر مملکت خارجہ امور ہنا ربانی کھر سے انڈونیشیا کے سفیر ایڈم ٹوگیو نے اسلام آباد میں ملاقات کی. ترجمان دفتر خارجہ کی ٹویٹ کے مطابق ملاقات میں پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان تاریخی اور برادرانہ تعلقات کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا. وزیر مملکت نے ایڈم ٹوگیو سے گفتگو کے دوران پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان تعلقات, تجارت, سرمایہ کاری اور کاروباری روابط کو مزید فروغ دینے کی خواہش کا اظہار کیا. جے یو آئی فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے نے میرے 2010 سے اپنائے گئے موقف پر مہر تصدیق ثبت کرتی ہے. ثابت ہو گیا کہ عمران خان عالمی قوتوں کا ایجنٹ ہے اور اس کی پارٹی غیر ملکی ایجنڈے پر پاکستان کے مفادات کے منافی کام کر رہی ہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے عمران خان کو عالمی چور, منی لانڈرر, جھوٹا اور بددیانت ثابت کر دیا ہے. حکومت کو فوری طور پر اس کی تاحیات نااہلی اور اس کی پارٹی پر پابندی لگانے کی کارروائی شروع کرنی چاہیے. لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی اور فوجی افسران کی شہادتوں پر اظہار افسوس کی قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن پنجاب اسمبلی ہنا پرویز بٹ کی جانب سے جمع کرائی گئی. قرارداد کے متن میں کہا گیا ہے کہ یہ ایوان لیفٹیننٹ سرفراز علی اور دیگر فوجی افسران کی شہادتوں پر گہرے رنج اور غم کا اظہار کرتا ہے اور ان کے فرائض کی ادائیگی میں قربانیوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. افواج پاکستان کے افسران اور جوان ہر مشکل گھڑی میں فرنٹ لائن پر قوم کی مدد کے لیے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ایوان تمام شہداء کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی کا اظہار اور شہداء کی مغفرت اور بلند درجات کے لیے دعا گو ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری آج کمبوڈیا روانہ ہوں گے. وزیر خارجہ آسیان کے زیر اہتمام آسیان ریجنل فورم کے وزارتی اجلاس میں شرکت کریں گے. سروزہ دورے کے دوران وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کمبوڈیا کے وزیر اعظم سمیت مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں بھی کریں گے. اجلاس میں خطے کی عمومی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا اور جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کے ساتھ باہمی تعاون کو فروغ دینے پر بات ہوگی. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Having just come back from representing Pakistan at the SCO Forum, we're now on our way to the ASEAN Regional Forum, and I look forward to representing Pakistan there, presenting our views before the forum and taking this opportunity to have bilateral meetings with other member countries of the ASEAN Forum and meeting
the President and the Prime Minister of the host country, Cambodia. Pakistan has been a member of the ASEAN since 1993, and I look forward to playing our part this year. और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी का रुझान देखा गया है। 100 इंडेक्स में 425 पॉइंट से इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स 40,614 पर पहुंच गया। रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में भी कमी हुई है। 99 पैसे की कमी के साथ इंटरबैंक में डॉलर 237 रुपए 51 पैसे में ट्रेड कर रहा है। अर्ज़ पाक दर हकीकत एक ज़मीन का टुकड़ा नहीं बल्कि करोड़ों मुसलमानों के ख्वाबों की ताबीर है। इस ख्वाब की ताबीर के लिए बेमिसाल जद्दोजहद और लाजवाल कुर्बानियां दी गईं। वर्दा सलीम रिपोर्ट करेंगी। 20वीं सदी के अवाइल में जनूबी एशिया के मुसलमानों पर गुलामी की सियारात के अंधेरे छाए थे, जिसने उनके मजहब, तर्ज माशियत और खुददारी को बुरी तरह पामाल किया। ऐसे में शायर मशरिक इलामा मोहम्मद इकबाल ने जनूबी एशिया के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन के हसूल का एक ख्वाब देखा। 1930 के तारीखी खुतबा इलाहाबाद में मुसलमानों की आज़ाद रियासत का ख्वाब पेश किया गया, जिसने मुसलमानों में एक नई रूह फूंक दी और वो अपने निस्बुल-नैन के हसूल पर कारबंद हो गए। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर की सूरत में इलामा इकबाल के ख्वाब की ताबीर पेश की। 1940 से 1947 के दरमियान कायद-ए-आज़म और उनके रुफ़क़ा-ए-कार ने पाकिस्तान की मंजिल के हसूल के लिए अनथक जद्दोजहद की, जिसके नतीजे में पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को दुनिया के नक्शे पर एक आज़ाद रियासत के तौर पर उभरा। कायद-ए-आज़म ने और उनके जो साथी थे उस वक़्त, उन्होंने बहुत ज़्यादा कुर्बानी दी। करारदाद पाकिस्तान जो जब मंजूर हुई 1940 में, तो हिंदुओं ने हमारा मजाक उड़ाया था। तो उस वक़्त कायद-ए-आज़म ने सारे मिलकर कहा था कि अब पाकिस्तान बन के रहेगा, लेके रहेंगे पाकिस्तान। पाकिस्तान एक ख्वाब की अमली तस्वीर ही तो है जो हमारे रहनुमाओं ने देखा, जिसके लिए लाखों खानदानों ने जानो माल की कुर्बानियां दी। दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत वकूफ पजीर हुई और लेके रहेंगे पाकिस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान का ख्वाब शुदा ताबीर हुआ। मगर एक और ख्वाब की तकमील अभी बाकी है, इस वतन अजीज को माशी तौर पर मुस्तहकम करने का ख्वाब, इस कश्मीर हसीन को दिलनशीन बनाने का ख्वाब और इस मुमलिकत खुदादाद को इकबाल और कायद का पाकिस्तान बनाने का ख्वाब, जिसे हम ताबीर देंगे। अर्ज़े पाकिस्तान जनूबी एशिया के करोड़ों मुसलमानों के ख्वाबों की ताबीर है, जिसे हसीन से हसीन तर बनाने के लिए हर पाकिस्तानी पुरअज़्म है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा है कि तालीमी इदारों में जदीद तकाज़ों के मुताबिक टेक्नोलॉजी का फ़रोग़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर एहसन वहीद राठौर से मुलाकात करते हुए गवर्नर पंजाब ने कहा कि हमने कौम के बच्चों को बेहतरीन डॉक्टर बनाने के साथ एक कामयाब इंसान भी बनाना है। मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा कि यूनिवर्सिटीज़ में माहौलियात, अखलाकी तरबियत, ख़वातीन की तालीम, तकनीकी और साइंसी रिसर्च के फ़रोग़ समेत मुख्तलिफ कंसोर्शियम बनाने पर काम हो रहा है, जिसका मकसद एकेडमी डिस्कशन के साथ इन मसाइल के हल के लिए मैकेनिज़्म बनाना है। इस मौके पर मेडिकल कॉलेजेस के निसाब पर नज़र सानी और इसे जदीद तकाज़ों के मुताबिक बनाने पर इत्तफाक भी किया गया। नाज़रीन, आम आदमी को महंगाई और कम आमदनी वाले अफराद को खाने पीने की ज़रूरी अशिया की खरीदारी पर रिलीफ फराहम करना हुकूमत की पहली तरजीह है। यही वजह है कि वज़ीर-ए-आज़म यूटिलिटी रिलीफ पैकेज के तहत पिसरोर के शहरियों को यूटिलिटी स्टोर्स पर 10 किलो आटे पर 150 रुपये, घी पर 240 रुपये और चीनी पर 5 रुपये फ़ी किलो तक का रिलीफ दिया गया है। तफसील आपको बताएंगे राना कैसर हयात। कम आमदनी वाले अफराद को बराह रास्त फ़ायदा देने के लिए वफाकी हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म यूटिलिटी रिलीफ पैकेज के तहत यूटिलिटी स्टोरों में आटा, घी, चीनी समेत रोज़मर्रा की अशिया पर बड़े पैमाने पर रिलीफ पैकेज दिया है। घी, आटा, चीनी, सभी चीज़ें, चावल हो गया, सभी चीज़ें बहुत सस्ती हैं बाज़ार से। तकरीबन घी के पीछे 200 रुपये का, चीनी के पीछे 100 रुपये का, उसके अलावा चावल है वो 100-150 रुपये सस्ते हैं। शहरियों को रिलीफ पैकेज के तहत अशियाए खुर्दोनोश की फराहमी का सिलसिला जारी है। जब से ये मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत आई है, बनिस्बत पहले के ये जो अशिया खुर्दोनोश हैं इनके रेट्स में बहुत ज़्यादा कमी आई है। ख़ुसूसन जो आयल वगैरह, घी वगैरह और आटा वगैरह, ये जो चीज़ें हैं
ظاہر آپ کو پتہ پہلے ان کے جو ریٹ تھے وہ آسمانوں سے بات کر رہے تھے. بازار میں 550 روپے میں ملنے والا آٹا یہاں پر 400 روپے میں دیا جا رہا ہے اور اسی طرح 85 روپے میں بکنے والی چینی 70 روپے اور گھی جو کہ بازار میں 410 اور یہاں پر 300 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے. آٹا، چینی، گھی، دالیں ہیں، چاول ہے، اس میں بہت زیادہ مارکیٹ کی نسبت ریلیف ہے. مثال کے طور پر اگر 2000 کا سامان لیتے ہیں کم از کم اس میں 600-700 روپے کا ریلیف ہے. 4 سال مہنگائی کی زد میں رہنے والی عوام کو وزیر اعظم یوٹیلٹی ریلیف پیکج کے تحت روزمرہ کی دیگر اشیاء کی فراہمی کا سلسلہ بھی جاری ہے. اسلام آباد میں پیغام حج کانفرنس سے خطاب میں پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین حافظ طاہر محمود اشرفی کہتے ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات ایمان اور عقیدے پر مبنی ہیں. انہوں نے کہا کہ کرونا کے بعد حج کے موقع پر مسلم امہ کا سب سے بڑا اجتماع ہوا. سعودی حکومت نے حج کے لیے بہترین انتظامات کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ خطبہ حج میں اخوت اور امہ کی وحدت کا درس دیا گیا. تقریب میں ڈپٹی چیئرمین سینٹ مرزا محمد آفریدی، سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی، اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین قبلہ ایاز سمیت علماء و مشائخ نے شرکت کی. حق و باطل کی اگر پہچان کرنی ہو تو آج کی دنیا میں مثال حسین ابن علی اور یزید کی ہی دی جاتی ہے. کربلا کے سفر میں امام عالی مقام نے کئی خطبے دیے ہیں اور اپنے قیام کے مقصد کو واضح کیا ہے. امام عالی مقام نے قبیلہ بنی اسد سے کربلا کی زمین کو خریدا اور پھر انہیں صدقہ کر دیا. دیکھیے وقار حیدر کی رپورٹ. حسین ابن علی نے حق و باطل کے درمیان ایک ایسا خط تنسیق کھینچ دیا کہ اب رہتی دنیا تک حق حسین سے اور باطل یزید کے نام سے پہچانا جائے گا. جب امام حسین علیہ السلام کا عمر ابن سعد کے لشکر سے سامنا ہوا تو امام نے خطبہ دیا جس میں اپنے قیام کے بلند و عالی ہدف کو بیان کیا. فرمایا بے شک دنیا نے اپنے چہرے کو تبدیل کر لیا ہے اور مکروہ چہرے کو ظاہر کر لیا ہے. دنیا میں نیکی ختم ہو رہی ہے اور برتن میں جیسے تھوڑی سی رطوبت بچ جاتی ہے ویسے ہی اب نیکی کا فقط نام باقی رہ گیا ہے. اور دنیا ایسی چراگاہ کی طرح ہو گئی ہے کہ جس میں فقط جراثیموں کا مارا ہوا اور بے فائدہ گھاس رہ گیا ہو. دنیا کی حالت بھی بالکل ایسے ہی ہو گئی ہے. پھر فرمایا کیا تم لوگ دیکھ نہیں رہے کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا اور باطل سے دوری اختیار نہیں کی جا رہی. اس حالت میں تو مومن کو اللہ تعالیٰ سے ملاقات و شہادت کے لیے مشتاق ہونا چاہیے. جب یزید جیسا فاسق و فاجر منبر شام پر بیٹھ جائے اور خود کو اسلام کا خلیفہ کہلوائے تو ان حالات میں حسین جیسی شخصیت کیسے چپ چاپ بیٹھ کر اپنے نانا کے دین میں نت نئی بدعتوں کو برداشت کر سکتی ہے. سو یہی وجہ تھی کہ حسین ابن علی نے قیام کیا اور کربلا بپا ہوئی. قافلہ حسینی جب کربلا پہنچا تو امام علی مقام نے قبیلہ بنی اسد کے سرداروں کو بلایا اور ان سے 60,000 درہم کے عوض زمین کربلا خریدی اور پھر یہ زمین اس شرط پر انہیں صدقہ کر دی کہ وہ لوگوں کو امام کی قبر کی طرف رہنمائی کریں گے اور 3 دن تک ان کی مہمان نوازی کریں گے. وقار حیدر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. خبر دیں گے آپ کو مقبوضہ جموں کشمیر سے. کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میرواز عمر فاروق نے کشمیری عوام سے جمعہ کے روز یوم سیاہ منانے کی اپیل کی ہے. 5 اگست 2019 کو بھارت نے تحریک آزادی کو دبانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے قانون میں تبدیلی کی اور کشمیریوں پر ظلم و ستم کے نئے دور کا آغاز کیا تھا. KMS کے مطابق میرواز عمر فاروق نے سری نگر سے ایک بیان میں حق خود ارادیت کے حصول تک اپنی جدوجہد جاری رکھنے کے کشمیریوں کے عزم کا اعادہ کیا. انہوں نے کہا کہ بھارت ظلم و جبر کے ذریعے کشمیریوں کو ان کا پیدائشی حق حاصل کرنے سے نہیں روک سکتا. حریت رہنماؤں ہلال احمد وار، خادم حسین اور سید سبت شبیر نے کہا کہ مودی حکومت نے مقبوضہ کشمیر میں بالخصوص 5 اگست 2019 کے غیر قانونی اقدامات کے بعد خوف و دہشت کا ماحول قائم کر رکھا ہے. حریت رہنماؤں نے کہا کہ بھارت مقبوضہ علاقے کی سرزمین پر مسلمانوں کے وجود کو ختم کرنے پر تلا ہوا ہے. ہندو انتہا پسند تنظیم شیو سینا کے سربراہ منیش ساہنی نے جموں میں ایک پریس کانفرنس میں مودی حکومت کے بلند و بانگ دعووں کی نفی کی ہے اور اگست 2019 کے یک طرفہ اقدامات کے بعد سے کشمیر میں جاری مودی حکومت کی عوام دشمن پالیسیز کے باعث دفعہ 370 کی منسوخی کا جشن منانے سے انکار کر دیا.
مودی حکومت نے RSS کے مطالبے پر عمل کرتے ہوئے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، جامعہ ملیہ اسلامیہ اور جامعہ ہمدرد دہلی کے نصاب سے سید ابو العلی مودودی اور سید قطب سمیت پاکستانی اور مصری مصنفین کی لکھی ہوئی کتابوں کو پڑھانے پر پابندی لگا دی ہے۔ اور ناظرین، اہل ایمان کے لیے ایک نہایتی خوشگوار خبر۔ سعودی حکومت نے خانہ کعبہ اور حجر اسود کو ہاتھ لگانے اور بوسہ دینے پر عائد پابندی ختم کر دی ہے۔ اس سلسلے میں خانہ کعبہ کے اعتراف میں لگائی گئی رکاوٹوں کو ہٹایا جا رہا ہے۔ کورونا وبا کے باعث 2.5 سال تک خانہ کعبہ اور حجر اسود کو ہاتھ لگانے اور بوسہ دینے پر پابندی عائد رہی۔ حرمین اور دیگر مقدس مقامات اور شاعر کے محکمے کے سربراہ ڈاکٹر شیخ عبد الرحمن السدیس کے مطابق یہ فیصلہ کورونا وبا کی صورتحال میں بہتری آنے پر کیا گیا اور اس سلسلے میں تمام ضروری اقدامات بہت جلد کر لیے جائیں گے، جس کے بعد اللہ کے مہمان حتیم کے اندر بھی نماز ادا کر سکیں گے۔ تو اب کووڈ ریسٹرکشنز ہیں نہیں ہیں، UAE کے اندر ایشیا کپ ہے تو اتنی لمبی کوئی یہاں سے فلائٹ بھی نہیں ہے، تو ان کیس اللہ نہ کرے کوئی ایسی سچویشن بنتی ہے تو ہم کسی بھی ٹائم یہاں سے بیک اپ بھیج سکتے ہیں۔ جہاں تک بات آپ نے کی ہے باقی پلیئرز کی، شعیب ملک کا بھی آپ نے ذکر کیا ہے، دیکھیں ہمارے لڑکے جو کھیلتے ہوئے آ رہے ہیں، ہم نے ان میں سے بیسٹ ایک کمبینیشن اپنا پک کیا ہے کنڈیشنز کے حساب سے اور وہاں پہ جو ٹیم کی ریکوائرمنٹ ہے، تو آگے چل کے اگر اس طرح کی سچویشن بنے گی تو اس پہ ہم بریتھنگ کر سکیں، لیکن ایٹ دا مومنٹ ہم نے جو بیسٹ اویلیبل ہمارے پاس پلیئرز تھے ہم نے وہ پک کیے ہیں۔ اچھا وسیم، یہ بتائیں گا پلیز کہ ٹیم اناؤنس ہوئی ہے نیدرلینڈ کے لیے، کہا یہ جا رہا تھا کہ ینگسٹرز کو موقع دیا جائے گا، ہم نے فل اسٹرینتھ ٹیم اناؤنس کی ہے نیدرلینڈ کے خلاف بھی، بابر اعظم، رضوان، شاہین، یہ سب پلیئرز وہاں جا رہے ہیں، تو اچھا نہ ہوتا کہ ہم ینگسٹرز کو چانس دے دیتے کیونکہ ٹیم نیدرلینڈ کی کوئی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ شان مسعود کے بارے میں بھی ضرور بتائیں گا کہ ان کی سلیکشن کیوں نہیں کی جا رہی، کیونکہ ابھی ہم نے سلمان علی آغا کو بھی ریٹین کیا ہے دوبارہ سے پرفارمنس کی بیس پہ 2000 جو ڈومیسٹک ہوا ہے، تو اگر شان مسعود کے بارے میں بھی تھوڑا سا کچھ بتا دیں۔ دیکھیں پہلا سوال میں سوری میں آپ کا پہلا سوال کیا تھا آپ کا ینگسٹرز کے؟ دیکھیں ایک تو میں اس میں تھوڑی سی کلیئرٹی آپ کو دے دوں کہ دیکھیں جب آپ ینگسٹرز کی بات کرتے ہیں نارملی یہ ٹرم جب یوز ہوتی ہے جی کہ وہ ینگسٹر کو نئے پلیئرز کو چانس دینا چاہیے، وہ سناریو آئیڈیلی آپ کا تب ہوتا ہے جب آپ کی ایک بڑی پکی جس کو کہتے ہیں نا ٹیم ہوتی ہے جس میں بہت زیادہ ایکسپیرینس پلیئرز آپ کے پاس موجود ہوتے ہیں۔ اس ٹیم کے اندر آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ ایکسپیرینس اس اسکواڈ کے اندر آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ انفیکٹ اگر ہم مطلب آپ میچوں کی ایوریج نکالیں گے تو بڑے کم میچز آپ کو نظر آئیں گے کہ ابھی تک شاید 100 ون ڈے کوئی بھی ہمارا پلیئر ان میں نہیں کھیلا ہوا ہے، اس طرح T20 میں بھی، تو اس سے ینگ سائڈ اس ٹیم کے اندر بھی سارے آپ کو ینگسٹرز نظر آ جاتے ہیں۔ وہ اسٹیج جب آتی ہے کہ آپ کی ٹیم ایک اسٹیبلش ہو، ایکسپیرینس پلیئرز آپ کے پاس موجود ہیں جو سیٹل ان ہو چکے ہیں، تو پھر آپ سوچتے ہیں کہ یار اب تھوڑا سا روٹیشن پہ جاتے ہیں۔ تو ایٹ دا مومنٹ ہماری یہ ٹیم جو ون ڈے کی ہے اسپیشل دونوں میں، لیکن ون ڈے میں آپ کو زیادہ نظر آئے گا کہ بہت زیادہ کھیلے ہوئے لڑکے نہیں ہیں، یہ ینگسٹرز بھی ہیں، ان کی ایوریج ایج بھی نکالیں گے آپ کو کافی کم نظر آئے گی۔ دوسرا جو بات کر رہے ہیں کہ جی نیدرلینڈس کا ٹور ہے تو وہاں پہ نئے لڑکوں کو ٹرائی کرنا چاہیے، تو دیکھیں اسکواڈ کے اندر بھی کچھ پلیئرز ایسے موجود ہیں جو ابھی تک انٹرنیشنل کھیلے ہوئے نہیں ہیں، تو اگر وہاں پہ جا کے یہ اس چیز پہ سوچا جا سکتا ہے کہ وہاں پہ جیسے عبداللہ شفیق ہیں یا ایک دو اور پلیئرز ہیں جن کا ابھی ڈیبیو بھی نہیں ہوا ہے تو ان کو موقع مل سکتا ہے، تو اس چیز پہ تو ویری کلیئر کہ اس اسکواڈ کے اندر آپ کو کافی زیادہ ینگسٹرز نظر آ رہے ہیں۔ اور دوسرا سوال تھا آپ کا مڈل آرڈر کے بارے میں۔ دیکھیں شان پھر پرابلم وہی آ رہی ہے کہ میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ ٹھیک ہے ان کی پرفارمنس ہے، لیکن اگین ٹاپ آرڈر میں ہمارا کمپٹیشن اتنا ہے کہ وہاں پہ جگہ بھی فی الحال نہیں بن رہی ہے۔ جو نیکسٹ کوشچن ہے کہ میں اس کا کمپیریزن آپ آغا سلمان کے ساتھ یا کسی اور مڈل آرڈر بیٹسمین کے ساتھ نہیں کر سکتے، کیونکہ انہوں نے ایویڈنس دیے ہوئے ہیں، وہ مڈل آرڈر میں کھیل کے انہوں نے پرفارم کیا ہوا ہے۔
تو یہ ایکسپیریمنٹ کی انٹرنیشنل لیول کے اوپر ہم ایک اوپنر کو مڈل آرڈر میں کھلا دیں، اس پہ ہوئی تھی ڈسکشن، لیکن لیک آف ایویڈنس جو ہے وہ ابھی اس چیز کو ہمیں اجازت نہیں دے رہا جی کہ ہم ایک اوپنر کو مڈل آرڈر میں لے کے آئیں. میں بھی آگے ڈومیسٹک کرکٹ آ رہی ہے، وہاں پہ وہ ایویڈنس شو کرتے ہیں تو ان کے بارے میں دوبارہ سوچا جا سکتا ہے. لیکن ٹاپ آرڈر میں اس ٹائم آپ کے سامنے ہیں پرفارمنس، آپ امام کی بھی دیکھ لیں، فخر کی دیکھ لیں، عبداللہ جس طرح آ رہا ہے، تو آئی تھنک ان کا پہلے حق بنتا ہے. ناظرین، چیف سلیکٹر پاکستان کرکٹ ٹیم محمد وسیم نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پاکستانی قومی ٹیم میں اس وقت بہت سے ینگسٹرز موجود ہیں. امریکی نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے تائیوان کے صدر سائی انگ وین سے ملاقات کی ہے اور چین نے اسپیکر کے دورے کے بارے میں انتباہ جاری کیا تھا. نینسی پیلوسی آج دوپہر کے کھانے کے بعد تائیوان سے چلی جائیں گی. گزشتہ 25 سال کے دوران یہ کسی اعلیٰ امریکی عہدیدار کا تائیوان کا پہلا دورہ ہے. چین کے سرکاری میڈیا کا کہنا ہے کہ وہ کل سے علاقے میں جنگی مشقیں شروع کر رہا ہے جو اتوار تک جاری رہیں گی. امریکہ نے کہا ہے کہ اس دورے کو بحران میں تبدیل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. امریکی محکمہ دفاع کے ترجمان جان کربی کہتے ہیں کہ امریکہ کی تائیوان سے متعلق پالیسی تبدیل نہیں ہوئی. چین کا موقف ہے کہ تائیوان اس کا صوبہ ہے. اور امریکہ نے مشرقی ایشیائی ممالک میں ایرانی تیل کی فروخت کے الزام میں چین، ہانگ کانگ، متحدہ عرب امارات اور سنگاپور کی کمپنیوں پر پابندیاں لگانے کا اعلان کر دیا ہے. امریکی حکام کے مطابق ان کمپنیوں نے امریکی پابندی کے باوجود ایران کے سب سے بڑے پیٹروکیمیکل ادارے کی لاکھوں ڈالر مالیت کی مصنوعات کو مشرقی ایشیائی ممالک میں فروخت کیا. امریکی محکمہ خزانہ کے نائب وزیر برائن نیلسن نے کہا کہ جب تک ایران اپنے وعدوں پر مکمل عمل درآمد نہیں کرتا، ایرانی پیٹرولیم کی غیر قانونی فروخت پر پابندیاں نافذ کرتے رہیں گے. پاکستان نے تائیوان کی ابھرتی ہوئی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ون چائنا پالیسی کی توثیق کر دی ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے بیان میں کہا ہے کہ پاکستان ون چائنا پالیسی کے لیے اپنے مضبوط عزم کا اعادہ کرتا ہے اور چین کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی مضبوطی کے ساتھ حمایت کرتا ہے. ترجمان دفتر خارجہ کا مزید کہنا ہے کہ تائیوان کی صورتحال کے علاقائی امن و استحکام پر سنگین اثرات مرتب ہوں گے، جبکہ دنیا پہلے ہی یوکرائن کے تنازع کے باعث سلامتی کی نازک صورتحال سے دوچار ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان اس بات پر پختہ یقین رکھتا ہے کہ بین الریاستی تعلقات باہمی احترام اور اندرونی معاملات میں عدم مداخلت پر مبنی ہونے چاہیے. موسم کی تازہ ترین صورتحال کے ساتھ میں ہوں عبدالقدیر. ناظرین، مشیر امور کشمیر اور گلگت بلتستان قمر زمان قاہرہ سے چیف سیکرٹری محمد عثمان چاچڑ نے مظفر آباد میں ملاقات کی. ملاقات میں آزاد کشمیر میں حالیہ بارشوں سے سیلابی صورتحال اور مقامی آبادی کی حفاظت کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر غور کیا گیا. مشیر امور کشمیر کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ آزاد کشمیر میں تقریباً 16,000 خاندانوں کو سیلابی صورتحال یا لینڈ سلائڈنگ کے خطرات لاحق تھے. کچھ جگہوں پر بہت زیادہ بارشیں ہوئیں، جبکہ آندھی سے مہاجرین کے کیمپ میں 33 گھر متاثر اور وادی نیلم میں لائف سٹاک کا نقصان ہوا. آزاد کشمیر میں کل 25 افراد موسمیاتی صورتحال کی وجہ سے جاں بحق، جبکہ 217 گھر تباہ ہوئے. اس موقع پر قمر زمان قاہرہ نے کہا کہ وفاقی حکومت نقصانات سے بچاؤ کے لیے ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہے. وزارت امور کشمیر اس سلسلے میں آزاد کشمیر حکومت سے ہر ممکن تعاون کرے گی. انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کو پورا بجٹ فراہم کرنے کے لیے بھی وزارت امور کشمیر نے متحرک انداز میں کام کیا ہے. آزاد کشمیر حکومت موسمیاتی تبدیلی سے مقابلہ کرنے کے لیے اپنی ضروریات سے ہمیں آگاہ کرے. وزیر اعظم کا خصوصی پیغام ہے کہ وفاقی حکومت اس سلسلے میں فوری رسپانس دے گی. انہوں نے کہا کہ عوام کی حفاظت کے لیے کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں گے. متاثرین کو امدادی رقوم کی آسان اور جلد ادائیگی کے اقدامات کیے جائیں گے. مشیر امور کشمیر نے متاثرین میں امدادی چیک بھی تقسیم کیے. جنوبی پنجاب کے اضلاع راجن پور اور ڈیرہ غازی خان کے 234 موضوعات رودکویوں کے سیلابی پانی کا شکار ہیں. مظفر گڑھ اور ملتان کے درجنوں دیہات بھی سیلاب سے متاثر ہیں. ہمارے نمائندے فرحان مرزا اس وقت ملتان کے سیلابی علاقے قاسم بیلا میں موجود ہیں. بتائیے گا فرحان کہ دریائے چناب میں پانی کی کیا صورتحال ہے اور انتظامیہ کی جانب سے ریلیف کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ مونسون بارشوں کے سپیل سے اور سیلابی ریلے سے دریائے چناب کے 157 سے زائد علاقے جو کہ بیڑ کے علاقے ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں. اور خاص طور پہ اگر ہم ملتان کی بات کریں تو ہیڈ محمد والا، شیر شاہ، سورج میانی
और मोहम्मदपुर गोटा के इलाके हैं जहाँ पर सैलाबी पानी जो है वो लोगों की हदूद के अंदर दाखिल हो चुका है। यहाँ पर जो सैलाबी पानी से जो है लोगों की फसलें जो हैं वो तबाह हो गई हैं। इसके अलावा कोई 12 से ज़्यादा ऐसे घर हैं जो कि सैलाबी पानी से गिर चुके हैं और रिलीफ एक्टिविटीज़ जो हैं लोग उसके मुंतज़िर हैं। अब तक जो होनी चाहिए थी इंतज़ामिया की तरफ से इस तरह की कोई अमदाद जो है वो लोगों को मिलती दिखाई नहीं दे रही और लोग भी यही बात कर रहे हैं कि हमें जो रिलीफ एक्टिविटीज़ हैं वो फौरी तौर पर मुहैया की जाएं। और अगर हम जनूबी पंजाब भर की बात करें तो डेरा गाजी खान डिवीज़न, मुजफ्फरगढ़ और राजनपुर में आने वाली रोदकोइयों से इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तबाह हो गया है। फसलें जो हैं वो ज़ेरे आब आ गई हैं। इसके अलावा लोगों के घर जो हैं वो गिर गए हैं और बहुत सारे जो मुतासरीन जो हैं वो खुले आसमान तले जो हैं अमदाद के मुंतज़िर हैं और रिलीफ एक्टिविटीज़ जो हैं उनके लिए की जा रही हैं। लेकिन ये इतने बड़े रकबे के ऊपर जो तबाही हुई है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मज़ीद अभी ज़रूरत है कि इन एक्टिविटीज़ में जो ख़ास तौर पर जो रिलीफ की एक्टिविटीज़ हैं उनमें लोगों को हेल्प आउट किया जाए। जी बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, जनूबी वज़ीरिस्तान में महकमा हाईवे ने हालिया तूफ़ानी बारिशों और सैलाबी रनों से मुतासिर होने वाली शाहराहों और पुलों की तामीर और मरम्मत का काम शुरू कर दिया है। जनूबी वज़ीरिस्तान की रज़मक, वाना, अहम शहरा पर शकई और लद्दा के मकामात पर 2 बड़े पुलों को हालिया तूफ़ानी बारिशों और सैलाबी रनों की वजह से शदीद नुकसान पहुँचा, जिनकी तामीर का काम जारी है। लैंडस्लाइडिंग के बायस बंद कड़मा कानी गरम शाहरा को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया, जबकि टांग, वाना, गोमलजाम डैम शाहरा से मलबा हटाने का काम जारी है। लाहौर में सुबह चंद मकामात पर हल्की और तेज़ बारिश हुई, जिसके बाद आसमां में सूरज निकल आया और शदीद हब्स हो गई। शहर के मौसम की मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे वकास भट्टी से। वकास, आगाह कीजिएगा। जी, लाहौर शहर के मौसम की बात की जाए तो आज सुबह से ही चंद एरिया में हल्की और तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से सड़कों पर पानी जमा हो गया है। एयरपोर्ट रोड, जेल रोड, माल रोड, टाउनशिप और जोर टाउन के इलाकों में भी बारिश आज रिकॉर्ड की गई है और इस टाइम सूरज और बादलों के दरमियान आंख मचोली का सिलसिला जारी है। हवाएं ना चलने के बराबर है, जिसकी वजह से हब्स और गर्मी में इजाफा होता जा रहा है और दर्जा हरारत भी दोपहर के टाइम में बढ़ सकता है। आज लाहौर शहर के दर्जे हरारत की बात की जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 35 डिग्री रहने का इम्कान है और हवा में नमी का तनासब 90% रहेगा, जिसकी वजह से हब्स और गर्मी 40 डिग्री के आसपास महसूस की जा रही है। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर शहर में आइंदा 24 घंटे में चंद एक मकामात पर बूंदाबांदी भी हो सकती है और आइंदा 2 रोज़ में पंजाब समेत लाहौर में तेज़ बारिशों की भी पेशगोई की गई है की पेशगोई की गई है। बहुत शुक्रिया। और महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। ताहम कश्मीर, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और शिमाल मशरक़ी बलोचिस्तान में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ मज़ीद बारिश का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत दालबंदीन 43, नोकंडी 42 और दादू में 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मौसम की सूरत हाल आपने मुलाहिज़ा की। अब आपको वापस ये चलेंगे मेन डेस्क की जानिब। कुछ दीगर खबरों में आपको आगाह करेंगे। वफाकी वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने कहा है कि पोलियो के खात्मे के लिए हंगामी बुनियादों पर मौसर हिकमत अमली तरतीब दी है। बन्नू, लाहौर, इस्लामाबाद, नौशहरा, रावलपिंडी, सवात और पेशावर में माहौलियाती नमूनों में वायरस की तस्दीक हुई है। इस हवाले से मौसर इकदाम को यकीनी बना रहे हैं। उन्होंने वालिदैन से अपील करते हुए कहा कि बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे ज़रूर पिलवाएं। पंजाब हुकूमत ने पोलियो के खात्मे की मुहिम में मज़ारात पर 16 पोलियो टीमें तैनात कर दी हैं। ये टीमें पाकपतन और झंग में बैक वक्त शुरू होने वाले उर्स की तकरीबात के दौरान 5 साल या उससे कम उम्र के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएंगी। बैनुसूबाई हुदूद के दाखिली और खारजी रास्तों, हवाई अड्डों, बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन पर पोलियो वैक्सीनेशन पॉइंट्स कायम कर दिए गए हैं। खेल की खबरें लिए मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। दौरा नीदरलैंड्स और ACC T20 एशिया कप के लिए कौमी स्क्वाड्स का ऐलान कर दिया गया है। नीदरलैंड्स के खिलाफ 3 मैचेस के लिए 16 खिलाड़ियों का इंतखाब किया गया है, जबकि ACC T20 एशिया कप के लिए 15 खिलाड़ी स्क्वाड में शामिल हैं। कप्तान बाबर आजम दोनों स्क्वाड्स की क़यादत करेंगे। फास्ट बॉलर हसन अली की जगह नसीम शाह को कौमी वनडे और T20 इंटरनेशनल स्क्वाड्स का हिस्सा बनाया गया है। सलमान अली आगा की कौमी वनडे इंटरनेशनल स्क्वाड्स में वापसी हुई है। फास्ट बॉलर शाहीन शाह अफरीदी दोनों स्क्वाड्स में शामिल हैं।
تاہم ٹیم کے فزیو ٹرینر نیدرلینڈز میں شاہین شاہ آفریدی کے ری ہیب کا جائزہ لینے کے بعد فائنل 11 میں ان کی شمولیت کا فیصلہ کریں گے۔ ایشیا کپ 2022 سری لنکا کی میزبانی میں 27 اگست سے 11 ستمبر تک متحدہ عرب امارات میں کھیلا جائے گا۔ 28 اگست کو گروپ اے میں پاکستان اور بھارت کی ٹیمیں دبئی میں مد مقابل ہوں گی۔ افتتاحی میچ سری لنکا اور افغانستان کے درمیان دبئی میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے انگلینڈ کے دورہ پاکستان کے شیڈیول کا اعلان کر دیا ہے۔ انگلش ٹیم 17 سال بعد پاکستان کے دورے پر آئے گی۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 7 ٹی20 انٹرنیشنل میچز کی سیریز 20 ستمبر سے 2 اکتوبر تک کراچی اور لاہور میں کھیلی جائے گی۔ سیریز کے ابتدائی 4 میچز 20، 22 اور 23، 25 ستمبر کو نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے جائیں گے۔ بقیہ 3 میچز 28، 30 ستمبر اور 2 اکتوبر کو قذافی اسٹیڈیم لاہور میں شیڈیول ہیں۔ انگلش ٹیم دسمبر میں 3 ٹیسٹ میچز پر مشتمل سیریز کے لیے دوبارہ پاکستان کا دورہ کرے گی۔ دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی K2 پر مہم جوئی کے دوران زندگی کی بازی ہارنے والے غیر ملکی کوہ پیما جان سنوری کی یاد میں اسکردو میں شمعیں روشن کی گئیں۔ تقریب میں جان سنوری کی فیملی اور مقامی کوہ پیماؤں نے شرکت کی۔ جان سنوری 5 فروری 2021 کو علی سدپارہ اور جان پپلو مہر کے ہمراہ مہم جوئی کر رہے تھے۔ اسکردو شہر میں دریائے سندھ کے کنارے منعقدہ دعائیہ تقریب میں K2 کی سرمایہ مہم جوئی کے دوران جاں بحق ہونے والے آئس لینڈ کے شہری جان سنوری کی اہلیہ، بیٹی اور دونوں بہنوں کے علاوہ مقامی کوہ پیماؤں نے بھی شرکت کی۔ جان سنوری کا خاندان حادثے کے 2 سال بعد ان کی یادیں سمیٹنے اسکردو پہنچا، جہاں انہوں نے علی سدپارہ کے خاندان سے ملاقات کی اور K2 بیس کیمپ کا فضائی دورہ بھی کیا۔ اس موقع پر اسکردو شہر کے مشہور آرٹسٹ محمد افضل نے مہمانوں کو اسکردو کے عوام کی جانب سے تینوں کوہ پیماؤں کی ہاتھ سے بنی تصویر کا تحفہ دیا۔ جان سنوری کی بیوی اور بیٹی نے مشکل ترین حالات میں غیر معمولی تعاون کرنے پر پاکستانی اداروں اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔ کھیلوں سے اتنا ہی، اب آپ لے چلتے ہیں مین ڈیسک کی طرف۔ بہت شکریہ انیس۔ ناظرین کے ساتھ ہی خبروں کا سلسلہ مکمل ہوا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے ساتھ۔ عزم عالی شان، شاد رہے پاکستان۔